दिनों में नहीं, महीनों में नहीं, सालों में नहीं, घंटों में फैसला होगा इंशाअल्लाह ताला। और आपको पता है, अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी लड़कियां जो यहां बैठी हैं, मैं इनको ये बताना चाहती हूं उन बेटियों को कि बेटियां किसी से कम नहीं हैं। वो लॉ एंड ऑर्डर जो मर्द चीफ मिनिस्टर नहीं कर सके, आपकी एक लेडी चीफ मिनिस्टर ने, एक खातून चीफ मिनिस्टर ने करके दिखा दिया। तो मैं ये बात आपको इसलिए बता रही हूं कि आप कमजोर नहीं हो। मैं आपके वालिदैन को भी हाथ जोड़ के ये अर्ज करना चाहती हूं कि जो बच्चियां मेहनती हैं, जो बच्चियां पढ़ना चाहती हैं, कुछ बनना चाहती हैं, कुछ करना चाहती हैं, खुदा के वास्ते उनके रास्ते में ना आए, उनको सपोर्ट करें ताकि वो एक कामयाब इंसान बने, मुआशरे की एक कामयाब फर्द बने। और इसी तरह आप जानते हो कि ट्रांसपोर्ट के लिए मेट्रोज भी बन रही है, गुजरांवाला मेट्रो बन रही है, फैसलाबाद मेट्रो बन रही है, और इंशाअल्लाह ताला आने वाले 3 साल में और भी बहुत मेट्रो बनेंगी। और ग्रीन बसेस भी आई हैं, उसमें भी मैंने खवातीन के लिए सीसीटीवीज लगाए हैं। उनके लिए एक अलग बाइज्जत कंपार्टमेंट है ताकि वो सीसीटीवी मॉनिटर्ड बस हो, किसी को जुर्रत ना हो किसी बच्ची पर, किसी बेटी पर, किसी बहन पर उंगली उठाने की। किसान कार्ड अगर आप देखो, पंजाब के 7.5-8 लाख छोटे किसानों को किसान कार्ड मिले, जिससे उनकी जान आड़ती और मिडलमैन से छूटी है, कर्जों से उनकी जान छूटी है। उनको हम हर फसल से पहले हम उनको 1.5 लाख रुपया देते हैं जो सूद फ्री है, जिससे वो अपनी बीज भी खरीदते हैं, अपनी खाद भी खरीदते हैं, अपनी पेस्टिसाइड्स भी खरीदते हैं। और इसी तरह आप देखते हो कि नवंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के मौसम में, इन महीनों में पंजाब में स्मॉग के डेरे होते थे। किधर गई वो स्मॉग? स्कूल बंद करने पड़ते थे, दफ्तर बंद करने पड़ते थे, मार्केट्स बंद करनी पड़ती थी। ये शायद 10 साल में पहला साल है जब ना कोई स्कूल बंद करना पड़ा, ना कोई मार्केट बंद करनी पड़ी, ना कोई रेस्टोरेंट्स बंद करने पड़े। क्या वजह है? वजह है कि आपकी एक हमदर्द जो है, उसको अल्लाह ताला ने वजीर आला की कुर्सी पे बिठाया है, जिसने अपना मिशन, अपनी जिंदगी का मिशन बना लिया है कि मैंने पंजाब के अवाम की जिंदगी को बेहतर बना के रहना है इंशाअल्लाह ताला। और इसी तरह आप जानते हो 30,000 किलोमीटर सड़क जो है वो 2 साल में कंप्लीट होगी। अस्पतालों में फ्री दवाइयां दोबारा मिलने लग गई हैं, बड़े बड़े अस्पताल बन रहे हैं, कैंसर का पहला सरकारी अस्पताल बन रहा है लाहौर में। इसी तरह पंजाब के हर शहर में दिल के अमराज के अस्पताल बन रहे हैं। लोगों का दरवाजा खटका के उनको फ्री मेडिसिन जो है 2 महीने का स्टॉक उनको डिलीवर होती है। और जो क्लिनिक्स ऑन व्हील्स हैं, फील्ड हॉस्पिटल्स हैं, लोगों के घरों में जाके उनका इलाज कर रहे हैं, उनके महलों में जाकर उनका इलाज कर रहे हैं, उनकी डोर स्टेप पे जाके, उनकी दहलीज पे जाके उनका इलाज कर रहे हैं। और आपने सुना होगा मसाजिद में ऐलान हो रहा है, बच्चों ये आपका पंजाब है, आपका मुल्क है। इसलिए मैं आपको बता रही हूं, इसलिए अपना रिपोर्ट कार्ड, अपना एमालनामा आपके सामने रख रही हूं मैं, क्योंकि मैं आपको जवाब दे हूं। मसाजिद में ऐलान हो रहे हैं कि अगर किसी का कब्जा किसी के घर के ऊपर, किसी के दुकान पे, किसी की जमीन पे अगर कोई नाजायज कब्जा है तो वो डीसी ऑफिस में जाए, असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में जाए, एडीसीआर के ऑफिस में जाए। दिनों में नहीं, महीनों में नहीं, सालों में नहीं, घंटों में फैसला होगा इंशाअल्लाह ताला। और 2000 के करीब जो कब्जे थे बेवाओं की प्रॉपर्टीज पे, यतीमों की प्रॉपर्टीज में के ऊपर, गरीब लोगों की प्रॉपर्टीज के ऊपर 2000 से जायद के कब्जे उनको वापस दिलवाए जा चुके हैं। डाला कल्चर का मैंने खात्मा किया है, वीवीआईपी कल्चर का मैंने खात्मा किया। और पंजाब में आपको अब कोई माफिया नजर नहीं आएगा। पंजाब इस वक्त माफिया फ्री है। हमने ड्रग्स के खिलाफ ऑपरेशन किया और मैं आपके सामने आज कमिट करती हूं, वो ड्रग्स जो चाय कॉफी की तरह बिक रही थी पंजाब के हर गली में, हर मोहल्ले में, हर बाजार में, हर यूनिवर्सिटी में जा रही थी, हर स्कूल कॉलेज में जा रही थी, आज मैं आपके सामने खड़े होकर दावा कर रही हूं कि विद इन 2 वीक्स टाइम पंजाब में ड्रग्स का कंप्लीट खात्मा हो चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह। और क्यों हुआ? अब ये जो ट्रैफिक लॉज हम इन्फोर्स कर रहे हैं, आपको हेलमेट पहन के लोग नजर आते हैं और उस ट्रैफिक लॉज के इन्फोर्समेंट पे बहुत शोर मचा, लेकिन
اب کوئی اگر ہیلمٹ کے بغیر موٹر بائک پہ جا رہا ہے اور خدا نخواستہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, اس کے سر پہ چوٹ لگ جاتی ہے, تو کسی ماں کا نقصان ہو جاتا ہے, کسی باپ کا نقصان ہوتا ہے, کسی بیوی کا نقصان ہوتا ہے, کسی کوئی بچوں کا نقصان ہو جاتا ہے. تو آپ کے ہیلمٹ پہننے سے مجھے فرق نہیں پڑتا, ہاں, لیکن مجھے آپ کی سیفٹی, آپ کی سیکیورٹی میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. میں نہیں چاہتی کہ آپ خدا نخواستہ آپ ہیلمٹ پہنے بغیر جا رہے ہوں اور آپ کو خدا نخواستہ کوئی چوٹ لگے اور آپ کا نقصان ہو. یہ ماں ہی ایسے سوچتی اپنے بچوں کے بارے میں. اور آپ جانتے ہو یہ جو ٹریفک لاز کی ہم نے انفورسمنٹ کی ہے, اس کی وجہ سے 70%, 60% ایکسیڈنٹس میں, فیٹل ایکسیڈنٹس میں کمی آئی ہے. اور آپ جانتے ہو کہ پچھلے چند دنوں کے اندر 22 لاکھ نئے لائسنسز بنے ہیں, کیونکہ پہلے وہ سب لوگ بغیر لائسنس کے گاڑی چلا رہے تھے, موٹر بائک چلا رہے تھے, ٹرانسپورٹ اپنی چلا رہے تھے. اسی طرح 12 سال کا بچہ جب گاڑی چلاتا تھا یا موٹر بائک چلاتا تھا, جس گاڑی سے اس کی ٹکر ہوتی تھی وہاں پر 3-4 ڈیتھس ہوتی تھی. ایسے واقعات بہت ہوئے, ایسے ایکسیڈنٹس بہت ہوئے. تو مجھے آپ کی جان کی پرواہ ہے, مجھے آپ کی سلامتی کی پرواہ ہے, مجھے آپ کی سیفٹی کی, آپ کی سیکیورٹی کی پرواہ ہے. یہ سب مشکل کام ہے جس کے اوپر کوئی وزیر اعلیٰ کبھی ہاتھ نہیں ڈالے گا, کیونکہ اس کو پتا ہے کہ کل اس کو کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا. مریم نواز شریف آپ کی بھلائی کے لیے, آپ کی سلامتی کے لیے, آپ کی بہتری کے لیے کٹہرے میں کھڑے ہونے کو تیار ہے. اور جس طرح قبضہ مافیا کا خاتمہ ہو رہا ہے, جس طرح سے انکروچمنٹس کا خاتمہ ہو رہا ہے, بازار کھلے ہو رہے ہیں جگہ جگہ. اگر کوئی 20 فٹ چوڑی سڑک تھی تو اس میں 15 فٹ صرف تجاوزات تھی, 5 فٹ صرف بازاروں میں چلنے کی جگہ تھی, جہاں پہ خواتین کے ساتھ واقعات ہوتے تھے ہراسمنٹ کے. تو آج آپ کو پنجاب میں بہت کم ایسی جگہ ہوں گی جہاں پہ کبھی نظر آ جائے گی انکروچمنٹ. میرا بھی دل تڑپتا ہے جب کسی ریڑھی والی کی ریڑھی اٹھائی جاتی ہے, لیکن سڑکیں ریڑھیاں لگانے کے لیے نہیں ہوتی, سڑکیں گزرگاہیں ہوتی ہیں. گزرگاہوں کو صاف رکھنا آپ کی بھی ذمہ داری ہے, میری بھی ذمہ داری ہے. تو یہ ایجوکیشن میں رانا سکندر صاحب یہاں کھڑے تھے, آپ کے ایجوکیشن منسٹر, میں ان کو شاباش بھی دیتی ہوں جس طرح انہوں نے ہونہار اسکالرشپس کو سٹیئر کیا, جس طرح انہوں نے لیپ ٹاپ پروگرام چلایا. اور میں آج آپ کے سامنے آن اوتھ یہ بات کرتی ہوں, پنجاب میں 80,000 بچوں کو اسکالرشپس ملے. کوئی ایک بچہ مجھے بتا دے, ہاں کھڑا ہو کر, یہاں 10-12 ہزار بچے بیٹھے ڈفرنٹ یونیورسٹیز سے, ڈفرنٹ اضلاع سے, کوئی بچہ کھڑا ہو کے مجھے یہ کہہ دے کہ اس کو کسی سفارش پہ ہونہار اسکالرشپ ملا ہے یا اس کو کسی کی سفارش پہ لیپ ٹاپ ملا ہے. میں آن اوتھ کہہ سکتی ہوں کہ 80,000 میں سے ایک بچہ بھی ایسا نہیں ہے جس کو کسی میرٹ کی خلاف ورزی پہ اسکالرشپ یا لیپ ٹاپ ملا ہے. اس کی وجہ ہے, میرے دل میں درد ہے کہ میرا جو بچہ محنت کرتا ہے اس کے پاس وسائل نہیں ہے, تو وہ کیوں پیچھے رہ جائے اور سفارش والا آگے کیوں نکل جائے. مجھے احساس ہے آپ کا, اس لیے میں نے کبھی نہیں پوچھا کہ کس بچے کا کس پولیٹیکل جماعت سے تعلق ہے. کسی نے پوچھا آپ سے یہ سوال؟ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ جو محنت کرنے والے بچے, جن کے والدین نے ان کے لیے خواب دیکھے, جنہوں نے اپنے لیے خواب دیکھے, جو بچیاں میری چاہتی ہیں کہ وہ زندگی میں کچھ کر جائیں, تو وسائل کی کمی کی وجہ سے کہیں اگر وہ تعلیم سے محروم رہ گئیں تو مریم نواز شریف کا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا. اور بچوں, اب جو ہم اگلے سال کو یوتھ کا سال ڈکلیئر کرنے جا رہے ہیں, اس میں انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے, پنجاب کے نوجوان لڑکوں کے لیے, نوجوان لڑکیوں کے لیے